नहीं रह भी उस रकम को भरत रहे हैं, फिर कभी देने का इरादा अल्लाह खैर करे तो उसकी तो देनी पड़ेगी। अच्छा, अगर कभी फिर कभी देने का इरादा है और इस वक्त जब अदा कर रहे हैं उस वक्त तक नहीं दी तो भी गुजार देंगे, फिर देनी है इसका, फिर भी देंगे। और जो किसी के पास आपकी रकम है उसकी नहीं देनी, वो आपको जब देगा फिर आप अपनी दूसरी रकम जो हमने लोगों से लेना है उसकी नहीं देनी, उसकी नहीं देनी। बस सीधी सी बात जो आपने खुद कही थी ना, जो किसी रकम को बरत रहा है वही उसकी लायबिलिटियां और सारी जिम्मेदारियां अदा करें। थैंक यू सर जी। तो मूसा अलैहिस्सलाम से जब फिरौन ने कहा कौन है तेरा रब, उन्होंने कहा रब्बुन अल्लज़ी अता कुल्ला शैइन खल्क़हु फहदा, मेरा रब वो है जिसने चीजें बनाई हैं और बनाई ही सिर्फ हर शय को समझा दिया कि ये तेरा मकसद है, तेरा काम है। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ये मोहम्मद इसाक आप हैं? जी जी। कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं खिपरो से बात कर रहा हूँ, सांगड़ जिला। सांगड़ से बात कर रहे हैं। क्या पूछेंगे? बड़ी खुशी है, पूछें जो पूछना। जैसे कि ये एक सवाल है, सदक़तुल फितर है ना जी, तो इसमें क्या देना चाहिए, पैसे देने चाहिए या जिन्स देनी चाहिए? इसमें से जो चीज आप मुनासिब समझे दे दें, कोई बात नहीं, कीमत भी दे सकते हैं, जिनस भी दे सकते हैं। देनी इस तरह है कि अगर गंदम के सिवा और जिनस हैं तो वो 2.5 किलो देनी है। नहीं, गंदम के बारे में सही हदीस है कोई? गंदम जो है 1.25 किलो हदीस सही है कोई? गंदम दे बिल्कुल सही हदीस है इस बारे में। सहीहुल जामे सगीर जो अल्लामा अलबानी साहब की छपी है उसकी पहली जिल्द में आप देख लें, उन्होंने बता दिया जहां जहां हदीस है और सारा उसका हवाला देकर सही हदीस है कि 2 आदमियों की तरफ से 1 सवा गंदम और बाकी जो है 1 आदमी की तरफ से 100। चलिए, बाद उलमा तो कहते हैं कि मसलन शाह साहब बदीन शाह के जिन्स जो है देना, जिन्स के अलावा जो चीज देंगे वो सुन्नत रसूल के मुखालिफ है। नहीं, ये जो गंदम के बारे में करते हैं ना कि इसके बारे में कोई हदीस सही नहीं, ये उनके नहीं इल्म में थी, बिल्कुल सही हदीस है। अगर आपको मिल जाए जो अल्लामा ज़हरी ने लिखी है नस्ब राया, उसमें भी सारी जमा कर दी है, और अल्लामा अलबानी साहब की सहीहुल जामे सगीर जो पहली जिल्द। देखिए, जिन्स के अलावा दूसरी चीज देना, रकम देना। हाँ, रकम दे सकते। बाद उलमा तो कहते हैं सुन्नत के मुखालिफ है। नहीं, ये सुन्नत के मुखालिफ क्यों कहना, ऐसी कोई बात नहीं। ये तो फिर होगा कि उशर भी अगर दें तो गंदम से गंदम दें, जौ से जौ, कीमत नहीं दे सकते। ये है मेरे भाई तशद्दुद, ये नहीं बात ठीक। आप वो जिन्स दे दें या अगर वो कीमत गरीब को मिल जाए तो ये और बेहतर है। अब्दुल बारी में इमाम इब्न मुंज़िर ने कहा है कि इस बारे में कोई भी हदीस साबित नहीं है। किस बारे में? गंदम के बारे में। गंदम के बारे में मैं अगर कहेंगे तो कल किताब ले आऊंगा, यहाँ पढ़ दूंगा कि ये किताबें हैं, ये हवाले हैं, फिर आप इंशाअल्लाह वो नोट करके देख लें। अच्छा। वो मेरे इल्म में है कि जो लोग कहते हैं कि इस बारे में कोई सही साबित नहीं, साबित है, बिल्कुल साबित है। इंशाअल्लाह अगर आप हवाला चाहते हैं तो कल दे दें। जी, कल देखेंगे बिल्कुल, कल कॉल कर लीजिए, इंशाअल्लाह किताब ले आएंगे। याद रखना भाई, कल किताब ले आएंगे, सहीहुल जामे सगीर निकाल देंगे साहब। जज़ाकुमुल्लाह शेख, अल्लाह खुश रखे, बरकत। जी, अल्लाह नूरुस समावाति वल तो नूर का माना आप समझने हिदायत है, रोशनी। जैसे लाइट में हर शायद पता चल जाता है कैसे इधर जाना, इधर नहीं जाता। तो अल्लाह समावात पर रज़ी अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद यूनुस बोल रहा हूँ। जी जी। अच्छा, कल एक मुफ्ती साहब ने इधर से आए भाई इस्लाम की बड़ी खिदमत की, उन्होंने मौलाना अहमद रज़ा बरेलवी का भी ना ले आए। जी जी। अच्छा, मैं उन्होंने कंजुल ईमान पढ़ा तो उससे जितने सूरत फातिहा जानते हो मान ताब मुस्लिम मनफिल कबूर, उत्थे हाशिए चुना लिखा नहीं जी असि कबर सवा सकने हैं तो कर सकने हैं तो फलानी हदीस तो फलानी हदीस, मतलब इसका मतलब नबी अलैहिस्सलाम ने शायद तो ईमान कोई ना आई। नहीं, आप ऐसा ना कहें, आप जरा आप ना तहम्मुल से काम ले। नहीं, तहम्मुल तो बंदे मतलब सुना सकते हैं। नहीं, पहले बात तो सुन लेना जी। ये मौलाना अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह पर गुस्सा ना आप जा रहे हैं जी। ये जो मसला है ना कि मुर्दे सुनते हैं, यानी ये उनको तो आला हज़रत को छोड़ा, आप देखें कितने मुवाहिद हुए हैं और मुत्तबे सुन्नत हुए हैं। इमाम इब्न तैमिया शेखुल इस्लाम है, उनके शागिर्द हैं इब्न क़य्यिम, फिर तफसीर इब्न कसीर के मुअल्लिफ हैं, इमाम शौकानी हैं। इनमें तो जरा शक ही नहीं ना कि ये कट्टर थे लोग, मगर ये सारे मेरे भाई यूनुस कायल थे। इन्होंने जोर से लिखा कि मुर्दे सुनते भी हैं और उन्हें पता भी चलता हमारी ज़ियारत के लिए कौन आया। अब इनको क्या कहें, ये अहले हदीस थे, मुहद्दिस थे, तो ये सिर्फ मुर्दों को मानना कि वो सुन लेते से ही कोई बात हो जाती कि वो काफिर हो गए या बेदीन। ये पुराना मसला सहाबा किराम से। हम ये कहेंगे कि हमारी तहकीक में मखसूस मौके हैं कि कोई आदमी जो है ना जब दफन होता है, फरिश्ते आते हैं, उस वक्त हुजूर ने फरमाया कि लोग जब लौटते हैं तो अल्लाह ताला जूतियों की आहट उनको सुनवाता या अच्छा, समझे सुन दे, मैं जो कह रहा आप तवज्जो तो देते ही नहीं ना।
کہ خاص موقع ہیں دو جہاں سننا ثابت ہے جو آیت آپ پڑھ رہے ہیں نا اس کے ساتھ یہ بھی ہے نا ان اللہ یسمع من یشاء کہ تم نہیں آپ خود بات کرتے جاتے نا پتہ کیا لگے کہ سنیں صبر آپ نے بولنا نہیں اب یونس آپ نے نہیں بولتا آپ بولتے ہیں اس لیے کچھ بھی نہیں نہ سننے والوں کے پلے پڑتا نہ آپ کے آپ ایک ہی بات پر لگی ہوئی ایک تو یہ بات میں نے کہی کہ عام رضا خان کا یہ کوئی انوکھا فتویٰ نہیں دوسرے بھی جو صحیح العقیدہ لوگ جن کو سمجھا وہ بھی مانتے ہیں اس لیے اس سے کوئی گمراہ نہیں ہوتا اور قرآن مجید آپ اچھا بھی نہ کہیں تو سنتے ہی جائیں قرآن مجید کہتا ہے کہ تم نہیں قبروں والوں کو سنا سکتے ان اللہ یسمع من یشاء اللہ جس کو چاہتا سنا سکتا اب جو حدیث سے ثابت ہوا دو موقع ہیں ایک تو بدر کے لوگ دو سے کافر وہ جب گڑھے میں گرائے گئے تو آپ نے ان سے باتیں کی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا آپ یا رسول اللہ ایسی لاشوں سے باتیں کر رہے ہیں جن میں روحیں بھی یہ سنتے تو فرمایا اللہ کی قسم تم سے زیادہ سنتے ہیں مگر جواب نہیں دے سکتے اور دوسرا موقع جب لوگ دفن کر کے لوٹتے ہیں اس وقت اللہ بے بسی اس کی بتانے کے لیے کہ تیرے حمایتی چلے گئے وہ لوٹتے ہیں تو جوتوں کی آہٹ سناتا ہے اللہ یہ دو موقع ثابت ہوئے اب جو کرتے ہیں کہ ہر وقت سنتے ہیں ان کے بھی پاس کوئی دلیل نہیں جو کہتے ہیں کبھی بھی نہیں سنتے وہ بھی سنتے ہیں جب اللہ چاہتا سنوا دیتا ایک بات سے صرف ہم رضا خان کے خلاف ہو جاتے ہیں کسی سے بھائی یہ تو تمہارے یار حدیث بزرگ بھی لکھتے ہیں اس میں کیا جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی کہاں سے بات کر رہے ہیں بھائی میں محمد ثقلین بول رہا ہوں اسلام آباد سے صاحب شاباش بیٹا خیریت سے پوچھیں الحمدللہ وہ بات ہوئی تھی بھائی فقیر حسین سے آج ہی ہاں جی انہوں نے بھی ذکر کیا تھا کہ سوال کیا تھا میں نے کہا میں نے بتایا تھا نا کہ لونڈیوں وغیرہ کے بارے میں گھر کرنا تو تفصیل سے بات ہو جائے گی وہ آپ ہاں جی وہ ایکچولی وہ مل نہیں سکا تھا نمبر میں نے آج پوچھنا ہے زکوٰۃ کے سلسلے میں ہاں پوچھ رہے ہیں کہ میرے پاس 2 لاکھ روپے میں نے کسی کو ادھار دیا ہوا ہے جی وہ ملا نہیں ہے ابھی مجھے تو اس پر زکوٰۃ لگے گی یا نہیں ثقلین بھائی اس پر کوئی زکوٰۃ نہیں اچھا جی جس کے پاس ہے نا وہ پیسے جی اس کو دینا چاہیے زکوٰۃ اس پر فرض ہے کہ وہ زکوٰۃ دے بے شک قرض کے ہیں پیسے یا آپ کے پہلے ہیں آپ کو نہیں دینا زکوٰۃ اس کی جب آپ کو ملیں گے نا پھر زکوٰۃ عائد ہوگی اچھا ہاں نہیں وہ تو پہلے ہی مقروض ہے تو مقروض پر زکوٰۃ کیسے ہو جائے نہیں مقروض پر بھی زکوٰۃ ہے نا یہ لوگوں نے اپنی طرف سے بات بنائی ہوئی نا مقروض پر زکوٰۃ نہیں مقروض اگر اس رقم کو استعمال کر رہا اور واپس بھی نہیں اس نے کی تو پھر جیسے اور بوجھ اس کو اٹھانے پڑتے ہیں نا یہ بھی اٹھانا پڑے گا یا واپس کر دے یا پھر زکوٰۃ دے اور جو دوسرے کے پاس رقم ہے کسی کی اس کی نہیں دے گی اچھا جو تصرف کرتا ہے برتتا ہے کسی رقم کو اپنی ہو یا قرض کی اس نے زکوٰۃ دینی ٹھیک ہے جی ہاں جی شکریہ اللہ تو نور و سماوات کو اچھی طرح سمجھ لیں السلام علیکم السلام کیا حال ہے صحیح جی الحمدللہ ہاں سر یہ نماز میں جو ادھر ادھر کے کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ جی آپ کس جگہ سے بات کر رہے ہیں ہاں سر سندھ گوٹکی سے سندھ گوٹکی سے بات کر رہے ہیں گوٹکی سے بات کر رہے ہیں آپ پوچھیں میرے بھائی کیا بات ہے ہاں سر یہ نماز میں ادھر ادھر کے جو خیالات آتے ہیں ہلو جی جی نماز میں جو خیالات آتے ہیں اس کے بارے میں آپ اپنے ذہن سے نا پریشانی کو نکال دیں کوئی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں دماغ اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی پیدا کیا کہ اس نے سوچتے ہی رہنا اور یہ ہم کمزور انسانوں کے بس کی بات نہیں کہ اس کو ان خیالات سے ہم بچا رہے ہیں اس لیے ان خیالات پر پکڑ بھی کوئی نہیں اللہ تعالیٰ لکھتا ہی نہیں نہ اس پر کوئی حساب ہوگا آپ جان بوجھ کر نہ سوچ میں پڑ جائیں کہ نماز کو چھوڑ دیا اور کوئی اور مسئلہ سوچنا شروع کر دیا یہ بری بات ہے اور اپنے طور پر اگر خیالات آتے ہیں نا تو میرے بھائی آپ بے فکر ہو جائیں نماز آپ کی بالکل مکمل ہے کامل ہے اللہ پورا اجر دے گا فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں خیالات نیک لوگوں کو بھی آتے ہیں صحیح بخاری میں آتا ہے صحیح جناب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نماز پڑھ رہا ہوتا ہوں اور میرا خیال جو ہے نا وہ سرحدوں پر ہوتا ہے کہ فلاں کو ادھر ہونا چاہیے